बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वक्त सैलाब की वजह से पूरे मुल्क में जो तबाहकारियाँ हैं उसका सिलसिला जारी है और लोगों की मुश्किलात में इजाफा हर दिन गुजरते दिन के साथ इसमें हो ही रहा है। लेकिन साथ ही साथ सैलाब जो है वो सिंध हो, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, एजे के उन तमाम जगहों के ऊपर हम देख रहे हैं कि सैलाब की जो सूरत हाल है उसने परेशानी पैदा कर रखी है। ये एक ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर एक कुदरती आफत है और इसका सामना इस वक्त पूरी कौम कर रही है। जो सैलाब से मुतासरा अफराद हैं उनके दुख और दर्द में तमाम जो लोग हैं पूरा मुल्क उसके अंदर शामिल है और साथ ही साथ उनकी इमदाद के लिए भी अब हुकूमत ने कमर कस ली है। लेकिन साथ ही साथ हम ये भी जानने की कोशिश कर लेनी चाहिए कि ये जो वजूहात हैं इसके पीछे कौन से ऐसे अवामिल हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान को सैलाब, खुशसाली, हीट वेव्स और इन सब चीज़ों का सामना रहता है। कहा यही जा रहा है कि पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन सैलाब है। 2010 में जब सैलाब आया था तो उसको सुपर फ्लड का नाम दिया गया था, लेकिन 2022 का यह सैलाब बताया यही जा रहा है कि 2010 के सैलाब से कई गुना ज्यादा है। बलूचिस्तान की बात करें तो कहा जाता है कि तारीख में कभी भी ऐसी सैलाब से जो तबाहकारियां हैं वो बलूचिस्तान ने नहीं देखी। और पाकिस्तान की भी बात करें तो अब यही बताया जा रहा है कि यह तारीख का बदतरीन सैलाब है पाकिस्तान के लिए। आज कोशिश हमने ये की है इस प्रोग्राम के अंदर कि ये जो वजूहात हैं जानने की कोशिश करें, क्योंकि कहा यह जा रहा है पूरी दुनिया के अंदर जो क्लाइमेट चेंज या मौसमियाती तब्दीली है, पाकिस्तान बदकिस्मती के साथ उन ममालिक में शामिल है जिसका कार्बन इखराज या जो ग्रीन हाउस गैसेज हैं उसमें इखराज में पाकिस्तान का किरदार ना होने के बराबर है। लेकिन मुतासरा ममालिक के अंदर पाकिस्तान 8वें नंबर के ऊपर है और ये जो नुकसान हो रहा है उसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान को मईशत पर और ज्यादा दबाव बढ़ रहा है। हमारी ज़राअत है, लोगों के रहने का मामला है, पानी की कमियाबी या कभी मौसम बहुत ज्यादा गर्म और बहुत ज्यादा बारिशें, ये सारी चीजें ऐसी हैं जिसके ऊपर आज हम गुफ्तगू करेंगे और वजूहात जानने की कोशिश करेंगे कैसे इनसे निपटा जा सकता है। यह कुदरती आफत है या फिर इंसान के जो आमाल हैं उसका नतीजा है। इसी के साथ साथ एक बड़ा अहम सवाल ये भी पैदा होता है कि पाकिस्तान को मौसमियाती तब्दीली की वजह से मुस्तकबिल में किन बड़े खतरात का सामना करना पड़ सकता है। ये जो इतना पानी आ जाता है इसको क्या हम अपने फायदे के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं? नए डैम्स की तामीर, सैलाब की जो सूरत हाल है या उसका खतरा, उससे बचाव मुमकिन है, क्योंकि डैम्स के ऊपर हमारे यहाँ सियासत ही होती है। पानी जो जेर जमीन काबिल इस्तेमाल पानी है वो कम से कम होता जा रहा है। बारिशों की वजह से उसको कैसे बेहतर बनाया जा सकता है, इस सारी बातों के ऊपर आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं, कराची से हमें ज्वाइन करेंगी आफिया इस्लाम साहिबा हैं जो कि माहिर माहौलियात हैं। इस मौजू के ऊपर बहुत ज़्यादा उनका काम है। बहुत शुक्रिया आपका आफिया हमें ज्वाइन करने के लिए। मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मोमी सलीम साहिबा जो कि माहिर माहौलियात हैं। बहुत शुक्रिया मोमी आपका मेरे साथ स्टूडियोज़ में आप हैं, इनका बहुत ज़्यादा काम है। और साथ ही साथ इंटरनेशनल वाटर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट के कंट्री रिप्रेजेंटेटिव हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहसिन हफीज़ साहब। सर बहुत शुक्रिया आपका। और ये पानी और इनकी रिसोर्स मैनेजमेंट के हवाले से डॉक्टर साहब का बहुत काम है। इस सारे मौजूआत के ऊपर आज अपने इन तीन एक्सपर्ट से ये जानने की कोशिश करेंगे कि डिजास्टर तो आ गया, सैलाब है, रिलीफ भी हो रहा है, रेस्क्यू भी हो रहा है, लेकिन इस डिजास्टर से बचा कैसे जा सकता है मुस्तकबिल के अंदर। एक डिजास्टर है वो तो है, लेकिन मुस्तकबिल के लिए लाहेमल बनाना बहुत जरूरी है। मोमी सबसे पहले तो मुझे बताइए जो कुछ भी इस वक्त पाकिस्तान में हो रहा है, जो कुदरती आफत है, क्या यह मौसमियाती तब्दीली की वजह से? जी बिल्कुल फरीद, इस वक्त ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है। हमने अभी सुना न्यूजीलैंड में भी सैलाब आया है। बेसिकली ये है तो क्लाइमेट चेंज का ही फिनोमेना। इस वक्त जो हमें जिस तरह के डिज़ास्टर्स देखने को मिलते हैं, चाहे वो खुश्क साली है जैसे आपने खुद जिक्र किया, हीट वेव है, फ्लड्स हैं, ये सारे वो डिज़ास्टर्स हैं जिनका साइंटिस्ट काफ़ी अरसे से जो है चर्चा कर रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि ये आगे आने वाले हैं, इसलिए हमें इमिशंस जो है वो कम करनी है। अब क्लाइमेट चेंज का ये नहीं है कि क्लाइमेट चेंज ऑफ कोर्स एक लिहाज से फ्लड कैसे आता है जब ग्लेशियर मेल्टिंग ज़्यादा होती है, टेम्परेचर तो रेज हो रहा है क्लाइमेट चेंज की वजह से। लेकिन इस वक्त क्या हो रहा है कि इस वक्त आपको पता है हमारे टेम्परेचर्स बहुत हाई थे, ये ग्लेशियर मेल्ट की वजह से ठीक है डाउन स्ट्रीम वाटर आता है। लेकिन इस दफ़ा हुआ क्या है, आपने देखा कि हमारा इस दफ़ा हम डायरेक्टली विंटर से समर में आ गए। हमारा स्प्रिंग नहीं, हमारा यील्ड कम हुई क्रॉप्स की, आपने देखा आम हमारा कम हुआ। इसी तरह हुआ ये है कि जितनी आपकी टेम्परेचर ज़्यादा होता है एवेपोरेशन ज़्यादा होती है, एवेपोरेशन ज़्यादा होती है तो ऑफ कोर्स आपकी जो है वो हैवी रेनफॉल होती है। तो अभी जो हमें इस मुसीबत से जो हम ज़ाहिर सी बात है अभी हमें ये लाहक है या बाकी ममालिक को है, तो उसकी वजह यही है कि क्लाइमेट चेंज अनप्रिडिक्टेबल
اور انپریسیڈنٹڈ ہے، جس کا مطلب یہ کہ ہم پہلے سے، آپ کو پتہ ہے آج سے 3-4 سال پہلے ایک رپورٹ آئی انٹرنیشنل، اس میں تھا کہ افغانستان اور پاکستان میں خشک سالی ہوگی، فلڈز نہیں ہوں گے، فلڈز انڈیا اور باقی جگہ ہوں گے. لیکن آپ دیکھیں کہ آج ہمیں 2010 میں اور آج اس سے بڑا ڈیزاسٹر ہے. تو جیسے جیسے ہم آگے جاتے جا رہے ہیں ان کی انٹینسٹی اور فریکوینسی بڑھتی جا رہی ہے ان ڈیزاسٹرز کی، تو بہت ضرورت ہے کہ ہم اپنی پالیسی لیول پہ میٹیگیشن میئرز تو وہ ہیں، جیسے آپ نے ذکر کیا پاکستان اتنا زیادہ ایمیشنز تو پاکستان کی ہیں نہیں کانٹریبیوٹ، لیکن ہمیں اڈیپٹیشن کی ضرورت ہے جس کے اوپر پالیسی میں اتنا زیادہ کام نہیں ہو. عافیہ آپ مجھے بتائیے گا ذرا، بیفور کمنگ ٹو ڈاکٹر محسن حفیظ صاحب، یہ پاکستان متاثرہ ممالک میں یہ 10 سے اندر ہی ہے، یعنی کہ ڈیزاسٹر ہوتا ہے کلائمیٹ چینج سے، موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے متاثرہ ممالک میں 8ویں 7ویں، اسی طرح پاکستان ہے. یعنی یہ جو گرین ہاؤس گیسز ہیں، کاربن اخراج ہے، اس میں پاکستان کا کردار نہیں ہے، تو پاکستان اس کی قیمت کیوں چکا رہا ہے پھر؟ دیکھیے بہت بہت شکریہ موقع دینے کا، بات کرنے کا. میں ماحولیات کی ماہر نہیں ہوں، میں بھی آپ کی طرح ایک صحافی ہوں جو کہ ماحولیات کے بارے میں لکھتی ہوں. دیکھیں یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ کیوں ہم کیوں خمیازہ بھگت رہے ہیں، وہ اس لیے کہ دنیا تو ایک ہی ہے، اور دنیا میں باؤنڈریز جو ہیں وہ زمین کے اوپر، بلکہ زمین پہ بھی نہیں، نقشوں کے اوپر ہم نے اپنے ہاتھ سے ڈرا کی ہوئی ہیں. ورنہ تو کوئی اس میں نہ فضا میں کوئی باؤنڈری ہوتی ہے، نہ دریاؤں کی کوئی باؤنڈری ہوتی ہے، بلکہ کئی مرتبہ دریا باؤنڈری بنتے ہیں ممالک کے درمیان. تو یہ ممکن نہیں ہے کہ ہمارے گرد و نواح میں اگر کہیں بہت زیادہ ایمیشنز ہو رہی ہیں اور پوری دنیا پہ اس کا اثر ہو رہا ہے، تو ہم کوئی، ہمارے پاس وہ ببل تو ہے نہیں کہ ہم اپنے اوپر وہ اس کے پول کے اندر بیٹھ جائیں اور بچے رہیں. تو یہ سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے کہ ہماری جغرافیکل لوکیشن اس قسم کی ہے، اور ہمارے جو جیومورفولوجیکل اور جو ہماری ہائیڈرولوجیکل جو ہمارے فینومینا، جو ہمارے ہاں جو قدرتی وسائل ہیں، وہ اس طرح کے ہیں کہ ہمارے پاس پہاڑ بھی ہیں، سمندر بھی ہے، آپ کے زمینی علاقے بھی ہیں، آپ کے دریا ہیں جو کہ ظاہر ہے اوپر سے نیچے تک بہتے ہیں سمندر تک. تو یہی ایک وہ ریزن ہے جس کی وجہ سے ہم ان چیزوں کا خمیازہ بھگت رہے ہیں. اور صرف ہم نہیں ہیں، دوسرے ممالک بھی ہمارے خطے میں، جس کو ہم گلوبل ساؤتھ کہتے ہیں، گلوبل نارتھ سے کہیں زیادہ متاثر ہیں. اور متاثر اس لیے بھی ہے کہ ہمارے پاس وہ کوپنگ کیپیسٹی نہیں ہے. ہمارا شمار ان ترقی یافتہ ممالک میں نہیں ہوتا. اب ترقی یافتہ ممالک میں بھی، جرمنی میں بھی سیلاب آیا تھا کچھ عرصہ پہلے، نیدرلینڈ میں ابھی آیا ہے. وہاں پہ آپ اس کے ایسے اثرات نہیں دیکھ رہے جس طرح کے ہم اپنے ملک میں دیکھتے ہیں، ہم بنگلہ دیش میں دیکھتے ہیں، ہم انڈیا میں دیکھتے ہیں. تو یہ ایک چیز ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایک تو ہماری جغرافیکل لوکیشن ہی ہمیں ولنریبل بنا رہی ہے، اور دنیا بھر میں یہ کلائمیٹ چینج کا فینومینن ہے، اس سے ہم میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو کچھ بھی اس وقت ہو رہا ہے، آپ کے جو سیلاب ہے، یہ موسمیاتی تبدیلی اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے جو اس وقت ہم جی بالکل ہے، بالکل ہے. دیکھیے نا، گلوبل آپ کی جو گلوبل وارمنگ، جیسے مومی نے بھی بتایا کہ جب وہ ٹیمپریچرز ہائی ہوتے ہیں تو آپ کا جو یہ پانی کے جو بخارات ہیں اس کا بھی اپ ٹیک زیادہ ہوتا ہے. محسن صاحب ہیں، وہ اس کو آپ کو بہت اچھی طرح سائنٹیفکلی بھی سمجھا سکیں گے کہ یہ کیوں اس طرح ہو رہا ہے. اور ہمارا مانسون کا پیٹرن بھی شفٹ ہوا ہے اور وہ اس کی لوکیشن بھی شفٹ ہوئی ہے. اب وہ سدرن مانسون جو بے آف بنگال میں بنتا تھا، اب وہ نہیں آ رہا ہمارے پاس. تو آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو شمالی علاقہ جاتے ہیں وہاں پہ بہت شدید بارشیں ہوتی ہیں، اور اس مرتبہ تو پورے ملک میں ہوئی ہیں. اور اس کو ابھی یہ دیکھیں، جو ہم سیلاب کی بات کر رہے ہیں، اور اب جب ہم 2010 کا اس میں حوالہ دیتے ہیں، یہ سیلاب اس سے مختلف ہے. 2010 کا سیلاب دریا کا سیلاب تھا، یہ دریا کا سیلاب نہیں ہے. یہ لگاتار بارشوں کی وجہ سے ہم اس وقت جو ہے زیر آب آئے ہوئے ہیں. دریا کا سیلاب تو اب شروع ہوگا، تربیلا بھرا ہے، اسپل وے کھلا ہے، دریاؤں میں مزید پانی چھوڑا جا رہا ہے. تو ابھی تو دعا کیجئے کہ وہ، چونکہ آپ کا پریڈکٹیبل قسم کے اس کے وہ اخراج ہوتا ہے، تو کچھ اگر کر سکیں اس سے بچنے کے لیے تو کریں، لیکن باقی تو بارش کی میں وجہ سے ڈاکٹر ہوا ہے صاحب نا. کی طرف ذرا آتا ہوں اسٹوڈیو کے اندر. ڈاکٹر صاحب، یہ وہ چیزیں ایسی ہیں کہ جو انٹرنیشنل جو رپورٹ جس کے بارے میں کہا جاتا ہے IPCC کی، یہ جو رپورٹ ہے جو 2021 کی 22 کی جو انٹرنیشنل رپورٹ ہے، کیا پاکستان کے ریجن کے لیے ان تمام چیزوں کی پیش گوئیاں کر دی گئی تھی پہلے سے؟ تھینک یو فرید. پہلے تو مجھے انوائٹ کرنے کا. تو جو IPCC کی جو رپورٹ آئی ہے 2021 کی 2022 کی، اس میں گلوبلی انہوں نے جو کلائمیٹ ہے، بیسک کلائمیٹ کے امپیکٹ آن ریجن ٹو ریجن کیا. پاکستان فال کرتا ہے ساؤتھ ایشیا ریجن میں.
اس میں اگر ہائیڈرالوجی کے جو ابھی پاکستان میں پرابلم آ رہے ہیں اس کو 3 حصوں میں لیتے ہیں. ایک انہوں نے کہا کہ جی جو ہیٹ ایکسٹریمز ہوں گی ہائی، اس میں ہائیسٹ کانفیڈنس ہے اور انکریز ہوگا. وہ ہو رہا ہے، وہ ہیومن انڈیوس سے ہے. بیسیکلی مارچ اپریل مئی میں بھی اس کے ہیٹ ایکسٹریم کے ہم امپیکٹ دیکھ رہے تھے. اس کے بعد اسی میں ساتھ لکھا ہو کہ ہیوی پریسپٹیشن ہوگی ہیٹ ایکسٹریم کی وجہ سے اینڈ ہیومن انڈیوس چینجز کی وجہ سے. وہ اب ہیوی پریسپٹیشن ہو رہی ہیں، اب اس وجہ سے یہ کہ فلڈ امپیکٹ آ رہا ہے اینڈ ایوری تھنگ. اور وہ بھی پورا ہو گیا کہ کئی 100 گنا زیادہ بارش ہوگی. وہ بالکل ہو گیا. اب اس میں پرابلم یہ ہے کہ جو مومی بات کر رہی تھی کہ نیوزی لینڈ کی، کہ نیوزی لینڈ میں بھی اس سال آیا. میں اس کو دیکھتا ہوں کہ میں جس لاسٹ ویک میں آسٹریلیا سے ہیں، آسٹریلیا میں بھی فلڈ آیا. لیکن اگر ہم ایک ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی ایک رپورٹ ہے جس میں ہم جو ہے کہ واٹر جو سیکیورٹی ہے گلوبلی ایشیا اینڈ پیسیفک کنٹریز کی ہم دیکھتے ہیں، اس میں نیوزی لینڈ 1 ہے، آسٹریلیا نمبر 3 ہے، پاکستان باٹم میں نمبر 3 ہے. اس میں جو سب سے بڑی انڈیکیٹر ہے کہ ایک انڈیکیٹر ہے کہ ڈیزاسٹر واٹر ریلیٹڈ ڈیزاسٹر سیکیورٹی ہے کہ نہیں. پاکستان میں وی ڈونٹ ہیو اینی ارلی وارننگ سسٹم جس میں ایدر ڈیلنگ ود دی فلڈ اور ڈراؤٹ اور وی آر ڈیلنگ ود دی اسٹارم. وہ جو چیزیں ہیں کہ ہیں نہیں ہمارے پاس. اس کے اوپر اویئرنیس بھی اس حساب سے نہیں ہے، ایویڈنس بیسڈ انفارمیشن بھی نہیں ہے. جو ہے وہ لوکلائز ہے. ہمیں چاہیے کہ کنٹری پاکستان از ہیویلی ڈیپینڈنٹ آن دی ود جو ہمارے گلیشیئرز اینڈ ایوری تھنگ. ہمیں ایک کمپریہنسو ایک ہولسٹک ایک انفارمیشن سسٹم چاہیے جو ڈراؤٹ کو فلڈ اینڈ ڈراؤٹ دونوں کو پروڈکٹ کر سکے. 2010 کا جو سپر فلڈ تھا، 10 سال 12 سال بعد دوبارہ سے ہمیں ایک ایسے سیلاب کا سامنا ہے. ہم نے اس سے سبق سیکھا، کچھ کیا ہم نے؟ سر اس میں بالکل اس میں سبق یہ سیکھ کچھ جو تھی کہ جو پازیٹیو تھنگ یہ ہوئی کہ کچھ جو تھے کہ اریگیشن کا انفراسٹرکچر جو ڈیمیجز ہوئے تھے ان کی ریہیبلیٹیشن ہوئی، ایل ڈی سیٹم. لیکن جو بگر پکچر اس کے ساتھ ساتھ جو ہیومن انڈیوس جو ہم نے جو وہ چیزیں ہوئی تھیں اس کا امپیکٹ یہ اس کے ادر وے اراؤنڈ ہم نے یہ کیا کہ جی ہم نے جو نیچرل ویز تھے وہاں پہ ساری کی ساری اربن جو پلاننگ مس مینجمنٹ کی، ہاؤسنگ بنا لی، سیٹلمنٹ آ گئی، دریاؤں کے کنارے ہوٹل بنا لیے. اس کے بعد جو ہے کہ جیسے عافیہ بات کر رہی تھی کہ جی یہ آیا ہے کہ بارشوں کی وجہ سے ہے. اب کوہ سلیمان کے جو نیچرل ویز تھے وہاں پہ ہاؤسنگ ہوگی جو لوگوں نے ایلیگل بنا لی. جو سینٹرل پارٹ ہے ریور ہے وہاں پہ کرشنگ مافیا نے نیچرل جو وہ بند تھے وہ کھا گئے. تو آل دوز تھنگز آر دیر. تو ہم نے ایک طرف ایک کی ہے جو ہے بیٹر پلاننگ کی ہے، لیکن ایٹ دی سیم ٹائم ہم نے سسٹم لیول پہ پکچر نہیں دیکھی. انٹرنیشنل واٹر مینجمنٹ انسٹیٹیوٹ جس چیز کا ہم کہتے ہیں ہمیں اب ہولسٹک سسٹم لیول پہ انڈسپریشن کی سسٹم لیول پہ پلاننگ کرنی پڑے گی کہ اگر اوپر سوات میں کوئی چیز ہو رہی ہے ہاؤ دیٹ ول بی امپیکٹنگ ڈاؤن اسٹریم کوٹری اینڈ ہاؤ دیٹ ول بی امپیکٹنگ ان کراچی. پوری پکچر کو دیکھیں گے دین ہمارے وہاں پہ پلاننگ مسنگ ہے. اینڈ اس وجہ سے یہ کہ ہم جو پلاننگ لوکلائز کرتے ہیں اس کا امپیکٹ نہیں ہم دیکھتے، اس کا لانگ ٹرم پہ ایک میں نے بریک لگی ڈاکٹر صاحب. بریک کے بعد آتے ہیں اسی چیز کے اوپر بات کریں گے کہ یہ جو خوفناک اثرات ہیں موسمیاتی تبدیلی کے، کیا پاکستان کی قسمت میں یہی لکھ دیا گیا ہے کہ اس کو ہیٹ ویو کا سامنا کرنا پڑے گا، یا بہت زیادہ بارشوں کا سامنا کرنا پڑے گا، یا خشک سالی کا، یا پھر سیلاب کا؟ اور اگر یہ ساری چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو پھر معیشت جو پہلے ہی بہت زیادہ دباؤ میں ہے وہ کیسے اوپر اٹھ سکے گی؟ کیونکہ سیلاب کی تباہ کاریوں کا جب تخمینہ لگایا جاتا ہے تو وہ اربوں خربوں میں نکلتا ہے جا کے. ان ساری چیزوں کے اوپر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ایک بار پھر آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. مومن صاحب یہ فرمائیے گا کہ ایک چیز بڑی ہے کہ میں جو سوال گھوم رہا اور کیا بھی جاتا ہے، یہ جو سیلاب ہے اور اس کی تباہ کاریاں ہیں، یہ قدرتی آفت ہے یا انسان کے اعمال کا نتیجہ ہے؟ دیکھیں یہ بڑا آسان ہوتا ہے یہ کہہ دینا کہ انسان کے اعمال کا. ہاں یہ عمل ہے انسان کا کہ پچھلے 100 سال میں جو ہم لوگوں نے انڈسٹریل ریولوشن ہوئی ڈیولپڈ کنٹریز کی، اس میں کتنی ہم نے ایمیشنز کی. ہم نے دیکھیں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ یہ پائیدار ترقی کے 3 پلرز ہیں، سوشل، اکنامک اور انوائرمنٹ. ہم نے سوشل اور انوائرمنٹ کو تو گلوبلی دیکھا، بہت زیادہ سب نے اس کو دیکھا، اس کے اوپر انویسٹ کیا، لیکن انوائرمنٹ کو کہیں بھول گئے. اور ایک کچھ لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ جی ڈیولپمنٹ کے ساتھ انوائرمنٹ کی ٹریجیکٹری نیچے کی طرف ہوتی ہے تو وہ بعد میں آ جاتے. دیکھیں آپ انوائرمنٹ یا ریسورسز کو اس طرح سے ریوائیو نہیں کر سکتے. یہ ایک نیچرل فینومنا ہے. انسان کی ابھی اتنی جو ہے وہ نہیں ہوئی کیپیسٹی کہ وہ خود سے ریچارج کر سکے بہت سے ریسورسز کو، یا وہ اس سسٹم کو صحیح طرح سے. میں تو ابھی بھی کہتی ہوں کہ سائنس ابھی اس سسٹم کو اتنی صحیح طرح سے نہیں سمجھ سکتا. دیکھیں ابھی جس طرح سے ہم کہتے ہیں کلائمیٹ چینج انپریڈکٹیبل ہے، کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ ابھی تک ہمارے پاس کنٹری لیول پہ بہت سا ایسا ڈیٹا نہیں ہے. پاکستان کی ابھی آپ نے بات کی، IPCC
IPCC रीजनल लेवल पे तो बता रहा है, लेकिन हमारे पास अभी भी पाकिस्तान के अंदर बहुत सा डेटा मिसिंग है। लेकिन एक जो बात है कि हमारे वो अमल या हमारे वो एक्ट क्या कुदरती आफत को दावत देते हैं? नहीं, मैं इसको इस तरह से लिंक नहीं करूंगी। मैं सिर्फ ये कहूंगी कि ये आपके वो वाले अमाल हैं जहां आपने डेवलपमेंट जो है अनसस्टेनेबल तरीके से की। मैं पाकिस्तान की बात नहीं कर रही, मैं पूरी दुनिया की बात कर रही हूं। लेकिन अगर हम रिस्पेक्ट टू पाकिस्तान अगर जरा फोकस कर लें तो उसमें आपका क्या? हाँ, उसमें पॉलिसी लेवल पे मैं ये कहूंगी कि अगर 2010 के हमारे पास ये आए थे फ्लड्स, तो उस वक्त हमें, ठीक है, हमने इंस्टीट्यूशनल सेटअप किया, सब कुछ किया, लेकिन क्या हमने कैपेसिटी में इन्वेस्ट किया? क्या हमने वो वाले इक्विपमेंट खरीदे? क्या हमने ऐसे कैंप्स बनाए कि आप रीलोकेट कर लें? अर्ली वार्निंग सिस्टम का सर ने जैसे जिक्र किया, आपका वो अच्छा इन प्लेस नहीं है, और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो सिस्टम्स आपने इन प्लेस। फिर आपकी सबसे बड़ी बात, आपकी नेशनल अडेप्टेशन पॉलिसी नहीं है। दुनिया में नेपाल जैसे मुल्क की है, तो पाकिस्तान की क्यों नहीं है? क्योंकि देखिए, पाकिस्तान को मिटिगेशन की ज़रूरत है, जिसमें हमने बिलियन ट्री सुनामी और बहुत से काम किए, लेकिन हमें ज़्यादा अडेप्टेशन की ज़रूरत है। उसमें बिलाशुबा आपको इनोवेशन और पैसे की ज़रूरत है, लेकिन एट द सेम टाइम आप पिछले 13 साल क्या काफ़ी नहीं थे कि हम कैपेसिटीज़ बिल्ड करते, हम फाइनेंशियली अपने को, अपने ऐसे इदारे को स्ट्रॉन्ग करते? क्योंकि आप जब डिज़ास्टर आता है तो आप जो वो $1 बचा रहे होते हैं प्रिपेयर्डनेस में, वो $6 की सूरत में आप डिज़ास्टर में पे ऑफ कर रहे हो। राइट। आफिया, मुझे ये बताइएगा कि आप क्या देखती हैं पाकिस्तान को मुस्तकबिल में मौसमियाती तब्दीली के कौन से ऐसे खतरात हैं, कौन से बड़े खतरात हैं जिसका पाकिस्तान को मजीद सामना करना पड़ सकता है? देखिए, बिग टिकट आइटम्स तो सबको पता है, सी लेवल राइज भी है आपका, इसी तरह से मॉनसून की अनप्रेडिक्टेबिलिटी है, हीट वेव्स की वजह से, हीट वेव्स भी हैं, डेजर्टिफिकेशन का फिनोमेनन भी है। ये तो आपके वो बहुत वाज़े किस्म के हैं, लेकिन उसके अलावा आपके छोटे छोटे और ख़तरात भी हैं। और मैं यहाँ पे ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि इसमें ज़्यादा देखिए, एक होती है कुदरती एक चीज़ है, बारिश आती है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बारिश हो गई क्लाइमेट चेंज की वजह से, लेकिन ये आफत, इसको हम बनाते हैं। बिल्कुल जैसे मोहसिन हफीज साहब ने कहा, मोवी ने कहा, ना सिर्फ ये कि पॉलिसी लेवल, बल्कि हम देखें ना कि अब आप सवात से जो विजुअल इस वक्त आ रहे हैं, आप उन पे से डेट हटा दीजिए तो आपको लगेगा कि आप 2010 के विजुअल्स देख रहे हैं। तो कोई भी इसमें चेंज नहीं हुआ। एक और जगह पे, एक और ऐसे ही मौके पे टेलीविजन के प्रोग्राम में शिकायत जब ये की जा रही थी, तो एक हमारी सूबाई हुकूमत की जो नुमाइंदा थी, उन्होंने कहा जी आपको पता है ना, फिर वो जब बन जाते हैं तो उसके बाद वो नहीं, जो सूबाई हुकूमत के नुमाइंदे थे, उन्होंने कहा, और इसी सूबे के नुमाइंदे थे वो, जिसमें अभी हम सवात में ये सब कुछ देख रहे हैं, कि जी वो स्टे ऑर्डर ले लेते हैं। स्टे ऑर्डर आपकी पहली ईंट रखने पे तो नहीं लिया जाता ना, तो उस वक्त क्यों नहीं इन चीज़ों का तदारुक होता? आपकी मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स बन जाती हैं दरियाओं के पेट के अंदर, उसके बाद स्टे ऑर्डर का क्या फ़ायदा है? हमारी अपनी इनएफिशिएंसीज हैं, हमें इसको कबूल करना चाहिए, हमारी अपनी नाअहलियाँ हैं, करप्शन है, ये तमाम चीज़ें मिल मिला के हमें इस नहज पे लेकर आई हैं कि ये जो पानी का रेला, अगर इसके पेट के अंदर ये रुकावटें ना डाली जाती तो क्या इतना लॉस होता? हम जब लॉस कैलकुलेट करते हैं तो बिलियंस ऑफ डॉलर्स ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर लॉस उसको कैलकुलेट करते हैं, उसमें ये भी चीजें उसके अंदर काउंट होती हैं, जबकि ये तो इसमें तो मेरे ख्याल में इस तरह के लोगों को सजा दे के उनसे पैसे रिकवर करने चाहिए और अडेप्टेशन के लिए लगाने चाहिए कि ये चीज। और इसमें मैं ये नहीं कह रही कि जिन्होंने ये ऑब्स्ट्रक्शन बनाई है, जिनके अंडर देयर वॉच ये ऑब्स्ट्रक्शंस बनी है, चाहे वो ऑफिशियल्स हों जिन्होंने एनओसीज दिए थे, चाहे वो जिन्होंने इनके ऊपर कभी कोई पाबंदी नहीं लगाने की कोशिश की, कोई तादीबी कार्रवाई नहीं की। यानी आप ये कह रही हैं कि बहुत सारे ऐसे हमारे अमल और हमारे इक़दाम हैं जो कि हम इसको आफत बना देते हैं, लेकिन साथ ही साथ जो पूरी दुनिया में और पाकिस्तान पे जो क्लाइमेट चेंज के असरात मुरतब हो रहे हैं, उनमें हीट वेव भी है, ज़्यादा बारिशें भी हैं, इसी तरीके से खुश्क साली भी है। तो मेरा सवाल बस यही है कि इसमें मुख्तसर मुझे बताइएगा कि क्या हमें मजीद आइंदा आने वाले दिनों में मजीद सैलाब या मजीद हीट वेव्स या मजीद खुश्क साली का या फूड सिक्योरिटी का खास तौर पे उसका सामना करना पड़ सकता है? देखिए, फूड सिक्योरिटी इंसानों के हाथ में है, ठीक है? या तो हो ना कोई पेस्ट अटैक हो गया, वो आपके क्लाइमेट चेंज की वजह से, आपको मालूम है कि आपके जो रसूमें हैं वो भी अपने ट्रैवल करते हैं और जो आपके वायरसेस हैं वो भी ट्रैवल करेंगे, लेकिन
क्लाइमेट चेंज में जब आपको पता है कि हीट वेव होगी और आपके पास पानी के वसाइल हैं, और इसमें मोहसिन साहब बहुत अच्छी तरह बता सकते हैं कि पानी के वसाइल को हम मैनेज नहीं कर रहे। ये हम नहीं कह रहे कि पानी नहीं है, पानी के वसाइल को मैनेज नहीं किया जा रहा, तो आपकी फूड सिक्योरिटी तो उस वजह से है कि हम एक वीट एक्सपोर्टिंग कंट्री से अब इस वक्त हम वीट इंपोर्ट करने जा रहे हैं अपने लोगों के लिए, क्योंकि सही वक्त पे फसलों को पानी नहीं मिला, पानी होते हुए नहीं मिला। तो ये चीजें, हर चीज जब हम क्लाइमेट चेंज की दहलीज पे डालते हैं तो बहुत सी अपनी जो कोताहियां हैं हम उनसे फिर सरफे नजर करते हैं। राइट आफिया, मैं डॉक्टर साहब आप मुझे बताइए, पानी या तो है नहीं, पाकिस्तान के बारे में कहा जाता है कि पानी की कमियाबी का सामना है, लेकिन जब इतना पानी आ जाता है उसको मैनेजमेंट किस तरह से किया जा सकता है, इसको अपने फायदे के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है? बिल्कुल, पहले तो मैं ये कहूँगा क्लाइमेट चेंज इज़ अ वाटर चेंज इन पाकिस्तान कंटेक्स्ट में, क्योंकि ये कि या ड्राउट है या फ्लड है या हीट एक्सट्रीम्स है, एंड ऑल दोज वन दैट्स इम्पैक्टिंग ऑन वाटर अवेलेबिलिटी टू स्टॉक डोमेस्टिक एंड एवरीवन। अब जब आइए तो जो आपका सवाल है कि हम उसे कैसे बेटर मैनेजमेंट कर सकते हैं वाटर को, जो पानी का मैं कहूँगा पाकिस्तान में पानी की कमी नहीं है, हमारे यहाँ पानी की मिस मैनेजमेंट इज़ वन ऑफ द मेजर थिंग एंड पुअर वाटर गवर्नेंस इज़ वन ऑफ द मेजर इशू। अच्छा, लोग कहते हैं कि हमारे पास अगर डैम बने होते तो आज ये सूरत हाल ना होती, जरा इसमें रहनुमाई फरमाइएगा डॉक्टर साहब। अच्छा, इसमें बिल्कुल मैं कहूँगा कि डैम पाकिस्तान में जो अगर जो है देखते हैं कि हमारी जो वाटर स्टोरेज कैपेसिटी है इन डिपेंडिंग ऑन द पीपल्स नीड एंड दैट्स अराउंड 30 डेज़ की हम बात करते हैं। इंडिया की 188 है, कुछ एरिया की कुछ की 400 डेज़ है, चाइना 600-800 डेज़, ऑस्ट्रेलिया एंड ऑल दैट वन। हमारे यहाँ व्हाट दैट मीन्स इन रियलिटी कि हमारे यहाँ जो बारिशें होती हैं, अगर उस हिसाब से हमारे पास 3 महीने में मानसून में अनफ वाटर होता है, वो पानी एक्सेसिव चला जाता है डाउन स्ट्रीम जो है कि कोटरी बराज में हैविंग ए ह्यूज डैमेज, इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज है, लोगों की आबादी, ये फ्लड का भी सीजन चल, 9 मंथ में हमारे पास पानी होता नहीं। हमें क्या करना चाहिए, एक तो डैम्स है, डैम के लिए यू नीड रिसोर्सेज, आपको जो है कि हमने क्रिमिनल नेग्लिजेंस की कि लास्ट 40-50 ईयर्स में डैम नहीं बनाया ड्यू टू पॉलिटिकल, चले बड़े ना बनाए लेकिन छोटे डैम्स तो बना ले। मैं उसी के ऊपर आ रहा हूँ। लेकिन अगर आप बात करते हैं कि लेट्स से एक वाटर अपॉर्चुनिटी अकार्ड की बात करते हैं, पॉलिसी लेवल पे एक डिसीजन हो गया कि जी जब फ्लड वाटर आएगा उसमें एवरी सूबे इंडिपेंडेंट होगा तो कि अपने छोटी लोकल स्टोरेजेस बना सकें, वो भी नहीं हमने बनाई। अगर हम इस्लामाबाद की बात करते हैं जहाँ पे 1500 मिलीमीटर बारिश होती है ऑन एवरेज, 30 ईयर्स का डाटा है, अब यहाँ पे ये कि ऑन एवरेज 1 मीटर पानी नीचे जा रहा है। अभी हमने रिसेंटली हाइड्रोलॉजिकल स्टडी की है, यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, जो पिकअप वेस्ट से हम क्या पिकअप, वहाँ पे ये कंपलसरी था कि जो नई हाउसिंग सोसाइटी बनेगी, जो बंदा नया घर बनाएगा, आप रेन वाटर टैंक बनाएंगे हर घर में, दैट सर्विंग द बेसिक नीड्स ऑफ आपकी जो है कि कार वॉशिंग के लिए, गार्डनिंग के लिए एंड एवरीथिंग। लेकिन हमारे यहाँ ऐसी कोई कंपलसरी जो है कि लॉ नहीं है, मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद जो है कि हम जो है कि एक्सेसिव पानी ले रहे हैं, जो पानी वही हमारे लिए डैमेज बन रहा है कि हमारे लिए जो इस्लामाबाद की हमने जो रिसेंट स्टडी की थी उसमें बहुत सारे जो वेज हैं वो परमानेंट कह लें कि सेटलमेंट बन गई है, सब रिचार्ज उतना नहीं हो रहा। अब रिचार्ज को आप कंट्रोल आप कर सकते हैं कि रिचार्ज बेटर होगा तो देन ऑल दोज थिंग विल बी कंट्रीब्यूटिंग टुवर्ड दैट वन। एक लास्ट मैं कह दूं कि आप देखते हैं आज से 20 साल 30 साल पहले डूंगी ग्राउंड्स थे, नाले थे, वो एक नेचुरल वे था कि आप जो बारिशों का पानी होता है ज़ेर ज़मीन पानी को रिचार्ज करने के लिए। आफिया मेंशन्ड अबाउट दैट वन कि ग्राउंड वाटर के एक्सेसिव जो है कि डिप्लेशन हो रही है। हमने कि डिप्लेशन तो ज़्यादा से ज़्यादा 1.5 मिलियन ट्यूबवेल लगा दिए जो एक्सेसिव पंपिंग कर रहे हैं, लेकिन रिचार्ज उतना नहीं हो रहा। ठीक है, यानी उसके लिए ऐसे हमने हालात पैदा नहीं किए कि ज़ेर ज़मीन पानी की जो सतह है वो बुलंद हो सके। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के ऊपर आ जाते हैं और सबसे बड़ा एक सवाल, इन सारी चीज़ों से बचाव कैसे मुमकिन है? क्या अब भी हम उस तरफ जा रहे हैं, कुछ सबक सीखा है 2022 में रह के, या फिर किसी नए सैलाब की खुशहाली का हम इंतजार करेंगे? एक ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। मोमी इस पर कमेंट कीजिएगा, इन सारी चीज़ों से कैसे बचें? मजीद सैलाब का इंतजार करें, खुशहाली का इंतजार करें, मजीद और बारिशों का, या ये हीट वेव का कैसे बचा जाए? देखें, क्लाइमेट चेंज की वल्नरेबिलिटी डिफाइन होती है आप कितने प्रिपेयर्ड हैं उसके। जैसे पहले भी आपने सवाल किया तो आफत, वही जो आफिया ने बात की, आप प्रिपेयर्ड कितने हैं, तो हमें प्रिपरेशन की ज़रूरत है। पैसा चाहिए उसके लिए, हम पैसे की ज़रूरत है, लेकिन सब चीज़ों के लिए पैसे की ज़रूरत नहीं है। कुछ जगह टेक्निकल एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत है, कुछ जगह कैपेसिटीज़ की, कुछ
جگہ انسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ کی ضرورت ہے. اب اس کے لیے جو ہمارے پاس ایک اپ فرنٹ دیکھیں گلوبل اگر ہم ٹیپ کرنا شروع کریں فائنینسز تو وہ ایک بڑی لمبی سٹوری ہے, لیکن ہمارے پاس اس وقت جو اپرچونٹی ہے وہ 2 اپرچونٹیز جس کو میں دیکھتی ہوں, باقی تو اور بہت سی ہیں. ایک آپ کی 62% ینگ لوگ ہیں, آپ ان کے اوپر انویسٹ کریں اور انوویشن کرائیں. ہم نے ابھی گرین یوتھ موومنٹ پچھلے حکومت میں نے اس کو اسی لیے بنایا تھا, ایک پورا پروگرام تشکیل دیا ہے جو 137 پبلک یونیورسٹیز کے اندر ہم نے کلبز بنائے ہیں, وہ ہم اسمال فنڈنگ دے رہے ہیں, بچے جتنے یہ پرابلمز ہیں انوائرمنٹ اس کے اوپر انوویشن لے کے آئیں. دوسری چیز آپ کی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ. دیکھیں آپ گلوبلی بات کریں یا لوکلی بات کریں, اس وقت آپ کے بزنسز رسپانسبل گلوبلی تو ہیں لیکن آپ کو لوکلی بھی ان کو کسی طرح سے لانا پڑے گا. تو میرے لحاظ سے یہ 2 ایک میجر آپ کی موسمیاتی تبدیلی سے جس میں آپ اس کی طرف بڑھ سکتے ہیں, اس پالیسی وہ سب انفراسٹرکچر, وہ اکوپمنٹ, وہ کیپیسٹیز آپ بلڈ کر سکتے ہیں, کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ کے پاس ریسورسز ہوں گے, انوویٹو فائنینسز ہوں گے, آپ انوویشن بھی کر سکیں گے, آپ ویسٹ کے اوپر ڈیپینڈ رائٹ. عافیہ آپ اس بارے میں کیا کہیں گی, کیسے بچاؤ ممکن ہے, پاکستان کیسے بچے ان تمام آفات سے یا موسمیاتی تبدیلیوں کے جو اس وقت اثرات مرتب ہو رہے ہیں؟ دیکھیں جب بچاؤ کا لفظ آپ استعمال کرتے ہیں نا تو وہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آئندہ ہم ان چیزوں سے 2 چار نہیں ہوں گے, یہ ممکن نہیں ہے. اب جو کلائمیٹ چینج کے جو اثرات ہیں وہ تو پوری دنیا میں ہیں, یہ ممکن نہیں ہے کہ پاکستان اس سے بچے. جو مومی نے بات کی اور یہ بات اب سب مانتے ہیں کہ ہمیں اڈیپٹیشن کی طرف جانا ہے, کیونکہ ہم یعنی آسان الفاظ میں اس کو بتا دیں اڈیپٹیشن سے مراد اڈیپٹیشن یہ کہ آپ نے جیسے ان حالات سے گزارا کرنا ہے اور اس گزارے کو اس طریقے سے کرنا ہے کہ آپ اس سے متاثر نہ ہوں. تو اس میں اب ایک سمپل سی بات ہے, جیسے ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ہیومن لاسز ہیں, جو لائف سٹاک لاسز ہیں, جو آپ کے گھروں کی ہاؤسنگ کی لاسز ہیں, میں بڑے انفراسٹرکچر سڑکوں اور پلوں کی بات نہیں کر رہی اس وقت, وہ کیوں ہوئی ہیں؟ کیونکہ ہم نے اڈیپٹ نہیں کیا ان آنے والے حالات سے کہ اب بارش اگر زیادہ آئے گی تو ظاہر ہے دریا اپنے راستے میں ہی پانی کو بھیجے گا, تو وہاں پہ نہ بیٹھیں, وہاں پہ ہاؤسنگ نہ ہو, وہاں کے اوپر سیٹلمنٹس نہ ہوں. جو ریور کے پانی سے اریگیشن ہے یہ صدیوں پرانا طریقہ ہے اور وہ بالکل ٹھیک ہے کیونکہ وہ زرخیزی لے کر آتے ہیں, زرخیز سوائل لے کر آتے ہیں جو ریورز ہیں, لیکن وہاں پہ سیٹلمنٹ نہیں ہوتی. ہمارے یہاں سیٹلمنٹس ہیں, اس لیے ہمارے یہاں نقصانات ہوتے ہیں. تو یہ جو چیز آپ ایک جو کام کر رہے ہیں اس کو اگر نہ کریں تو آپ کا بچاؤ کا ایک طریقہ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ وہ چیزیں ہیں, آپ یہ نہیں بچاؤ کا کر سکتے کہ جی اب بارشیں ہی نہ ہوں یا اتنی شدت سے نہ ہوں, کیونکہ وہ ایک عالمی فینومینن ہے. ٹھیک, یعنی آپ یہ کہہ رہی کہ یہ ساری چیزیں ہوں گی لیکن اس سے ایسے بچاؤ ممکن بنائیں جس سے ہم اس سے اثرات ہم پہ مرتب نہ ہو سکے. ڈاکٹر صاحب, دہشت گردی سے بڑا خطرہ ہے اس وقت موسمیاتی تبدیلی؟ آئی تھنک کنسیڈرنگ دیٹ دی پاکستان کی جو ہمارے چیلنجز ہے, کلائمیٹ از ون آف دی بگیسٹ رسک ان دی کنٹیکسٹ آف پاکستان, کیونکہ دیٹس وی کوڈ مینیج ان اے وے کہ اگر ہم بیٹر پلاننگ کر رہے ہیں. میں جیسے کہ ایگزامپل دیتا ہوں, کلائمیٹ اڈاپٹیشن کی آپ بات کر رہے تھے, اس کا ایمی ہیز ڈیولپ اے فریم ورک جو ہم وی آر اپلائنگ ان ساؤتھ ایشین کنٹریز ادر میں. اس میں آپ پہلے دیکھتے ہیں کہ رسک اسیسمنٹ آپ نے کرنی ہے, جو آپ یہ بات کر رہی تھی اڈاپٹیشن کی. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے یہاں کلائمیٹ کے میجر رسکیں ہیں, فلڈ ہیں, ڈراؤٹ ہیں, ایک سسٹم لیول پہ آ گیا کہ جی کون اور اس کا امپیکٹ کیا ہے, ایسٹ کے اوپر کیا ولنربلٹی ہے. اور ڈاکٹر صاحب وقت کم ہے, مجھے بتا دیجئے اس پانی سے ابھی ہمارا جو زیر زمین پانی اس کی سطح بلند ہو جائے گی؟ بالکل اس سے سطح ہوگی, لیکن جو ہم اس کو بیٹر طریقے سے مینیج کر سکتے ہیں, بجائے یہ اتنا ہیومن لاس جتنا ہوا, جو انفراسٹرکچر کا ڈیمیج ہوا, 10-20 ایئرز بیک وی وینٹ بیک انٹو ان ٹرمز آف انفراسٹرکچر ڈیمیجز. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ 20 سال پیچھے ہم چلے گئے. انفراسٹرکچر جو ڈیمیج ہوا, جو ڈیمز ہوئے ہیں, وہ اٹ ٹک اے لانگ ٹائم. بلوچستان میں 25 کے قریب جو ڈیم بریچ ہوئے ہیں وہ بناتے ہوئے ہمیں 30 سال لگے تھے, اینڈ ناؤ دے آر گون. تو ہمیں یہ ہے کہ بیسیکلی وی نیڈ ٹو تھنک اباؤٹ سسٹم لیول پہ اگین. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر صاحب, بہت اس کے اوپر گفتگو ہو سکتی ہے لیکن چونکہ وقت کم ہے. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر محسن حفیظ صاحب, مومی سلیم صاحب, بہت شکریہ آپ کا. عافیہ صاحب آپ کا بہت شکریہ. فرید رئیس کو اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.